अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अज़ीज़ तलबा व तालिबात। तो होप सो आप और आपकी फैमिली ज़बरदस्त होंगे। लेक्चर नंबर 14 उर्दू ए लेवल्स 9686 की एक सीरीज में आपको खुशामदीद कहते हैं। और आज हम राजिंदर सिंह बेदी को पढ़ेंगे। राजिंदर सिंह बेदी का अफसाना गरमकोट हमारे सिलेबस में शामिल है। राजिंदर सिंह बेदी बड़े बाकमाल आदमी थे, तरक्की पसंद तहरीक से जुड़े हुए थे, बेहतरीन ड्रामा निगार थे, बेहतरीन फिल्म निगार थे। अगर मेरी आवाज क्लियर आ रही है तो प्लीज आप कमेंट में बता दीजिए कि मेरी आवाज क्लियर आ रही है। और फिर ये कि उन्होंने बेहतरीन जिंदगी की अक्कासी की है कि किस तरह एक गरीब आदमी किस तरह थोड़े से पैसों के साथ अपनी फैमिली को चलाता है। हमारे मुआशरे में एक तरफ बहुत अमीर तबका है, एक तरफ गरीब तबका है, और किस तरह अगर मियाँ बीवी में मोहब्बत है, प्यार है, तो आप बेहतरीन रह सकते हैं। सो जी, तारुफ की तरफ आते हैं। राजिंदर सिंह बेदी 1 सितंबर 1915 को सियालकोट में पैदा हुए। 11 नवंबर 1984 को इस दुनिया फानी से कूच कर गए। राजिंदर सिंह बेदी ने इब्तदाई जिंदगी लाहौर में गुजारी और लाहौर ही से उर्दू में तालीम हासिल की। राजिंदर सिंह बेदी तरक्की पसंद तहरीक से जुड़े रहे। पेशे के लिहाज से बेहतरीन ड्रामा निगार और फिल्म हदायतकार थे। बेदी की लिखी हुई तहरीरें जिंदगी की नुमाया अक्कासी करती हैं। उनके लिखे हुए अफसाने नुमाया खसूसियत रखते हैं। आज तक उनका उरूज है। बेदी ऑल इंडिया रेडियो से भी वाबस्ता रहे। जरीदे अदबी दुनिया की तरफ से उनकी पहली मुख्तसर कहानी महारानी का तोहफा को साल की बेहतरीन मुख्तसर कहानी का इनाम भी मिला। उनके मशहूर अफसानों में ग्रीन में यहाँ लिख लीजिए गुलजार आबिद जो ए लेवल्स उर्दू रेफरेंस बुक है, उसका पेज नंबर है 101 और 102। 101 इस वक्त मैं पढ़ रहा हूं जी। उनके मशहूर अफसानों में ग्रीन, गरमकोट, लंबी लड़की शामिल है। उनका मशहूर उर्दू नॉवल एक चादर मैली सी का अंग्रेजी में तर्जमा किया गया है। लीजिए जी, गरमकोट की तरफ आते हैं। ये तबकाती कशमकश का बेहतरीन मरक्का है ये अफसाना। फिर माशरती और मुआशी ऊंच नीच इसमें बहुत जबरदस्त अंदाज में राजिंदर सिंह बेदी ने बयान की है। फिर मियाँ बीवी की मोहब्बत का जबरदस्त एक हमें मंजिर मिलता है। फिर हमें पता चलता है कि पैसा कितना इंपॉर्टेंट है। एक आम आदमी बेचारा पैसे के बगैर किस तरह कसम कुत्सी की जिंदगी गुजारता है। और इस अफसाने का खासा यह है कि मुसन्निफ ने खुद मरकजी किरदार अदा किया है। वो एक सरकारी क्लर्क है, 4 अफराद का वाहिद कफील है। और फिर यह अफसाना लाहौर के पसे मंजिर में लिखा गया। और फिर एक तरफ संता सिंह और यजदानी साहिब के कोट हैं, और टेलर मास्टर की दुकान पे बहुत अमीर अमीर लोगों के कोट सिल रहे हैं। बड़े जबरदस्त ब्रांड्स वर्स्टर्स के कोट हैं। और एक तरफ बेचारे राजिंदर सिंह बेदी का फटा हुआ कोट है। फिर उसकी ख्वाहिश कि वो बच्चों की तमाम जरूरियात पूरी कर ले, उसकी जरूरत बाद में पूरी हो जाएगी। और बीवी का बेपनाह ख्याल करता है कि मेरी बीवी को मीनाकार कांटे चाहिए, जब वो कांटों को पहनेगी वो कितनी प्यारी लगेगी। फिर उसके जो बच्चे हैं पशपा मुन्नी और बच्चू जो उसका बेटा है। पशपा मुन्नी उसकी बेटी है राजिंदर सिंह बेदी की, और बच्चू उनका बेटा है। और वो किस तरह पुष्पा मुन्नी को 2 सूती चाहिए, प्रोजेक्ट के लिए चीजें चाहिए, बच्चों को गुब्बारे और ट्राईसाइकिल चाहिए। राजिंदर सिंह बेदी की ये ख्वाहिश है कि उनकी जरूरियात पूरी हो जाए, लेकिन उनकी बीवी की ये ख्वाहिश है कि उनके शौहर के लिए कोट का कपड़ा आ जाए। अच्छा, फिर बहुत वफादार बीवी है। फिर राजिंदर सिंह बेदी भी बहुत ख्याल करने वाला शौहर है। और जिस तरह मंगल सिंह गीली लकड़ियां देके जाता है और वो उसे बहुत ज्यादा कोसता है कि इन आंखों के लिए तो मैं दुनिया से लड़ जाऊं, इतनी प्यारी आंखें तुमने खराब कर दी मेरी बेगम की। फिर 10 रुपए के नोट की मनसूबाबंदी बड़ा जबरदस्त इसमें एक मजहर है, वो बहुत खूबसूरत है। फिर नोट का गुम जाना, और फिर नोट का बरामद होना। फिर राजिंदर सिंह बेदी का लिस्ट बनाना। फिर उनकी बीवी का ये कहना कि इतने कले मत बनाओ, नोट को नजर लग जाएगी। फिर राजिंदर सिंह बेदी की बीवी शुमी का अपनी पड़ोसन खीमो के साथ बाजार जाना और 2 रुपए उससे उधार लेके 12 रुपए का कपड़ा लेकर आ जाना। और राजिंदर सिंह बेदी एट द एंड ऑफ द अफसाना
یہ بتانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں کہ اگر احساس اور خیال ہے تو آپ کی زندگی بو کلمون ہے، اور اگر احساس اور خیال نہیں ہے تو لالچ پہ مبنی میاں بیوی دونوں کی زندگی ہے، تو پھر زندگی بہت ہی واٹ شوڈ آئی سے ہلیریس ہے، نقصان دہ ہے۔ لیجیے جی، گرم کوٹ کا مرکزی خیال سب سے پہلے ہم ڈسکس کر لیتے ہیں۔ ایک ایسے شخص کی کہانی ہے جسے گرم کوٹ کی شدید ضرورت ہے۔ پرانے کوٹ پر پیوند لگاتے ہوئے وہ اور اس کی بیوی دونوں تھک گئے ہیں۔ بچوں کی ضرورتوں کے آگے وہ ہمیشہ اپنی ضرورت کو ٹالتا رہتا ہے۔ ایک روز گھر کی ضرورت کی فہرست بنا کر وہ بازار جاتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ جیب میں رکھا 10 کا نوٹ کہیں گم ہو گیا ہے، مگر بعد میں پتہ چلتا ہے کہ وہ نوٹ کوٹ کی پھٹی جیب میں سے کھسک کر دوسری طرف چلا گیا تھا۔ اگلی بار وہ اپنی بیوی کو بازار بھیجتا ہے۔ بیوی اپنا اور بچوں کی ضرورت پوری کرنے کے بجائے شوہر کے لیے گرم کوٹ کا کپڑا لے آتی ہے۔ یہ ہے اس کا مرکزی خیال، پیج نمبر 102 پہ میں نے لکھا ہوا ہے۔ راجندر سنگھ بیدی، گرم کوٹ کا خلاصہ، تبصرہ و تنقیدی جائزہ۔ راجندر سنگھ بیدی، اچھا مجھے چھوٹی سی بریک چاہیے، کون ہے کیا؟ اچھا انہیں کہیں کہ 10 منٹ بعد میں آتا ہوں، ایک ریکارڈنگ کر رہا ہوں میں۔ راجندر سنگھ بیدی اردو ادب کے ماتھے پر چمکتا ہوا جھومر ہیں، اور غریبوں کی کہانیاں بیان کرنا اور انہیں حقیقی انداز میں بیان کرنا ان کا خاصہ ہے۔ ان کا فن بلندیوں پر نظر آتا ہے جب وہ مشکل کہانیوں کو بڑے آسان انداز میں قاری کو سمجھانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور قاری کے دل و دماغ پر ایسا تاثر چھوڑتے ہیں جیسے قاری یہی سننا اور پڑھنا چاہتا تھا۔ راجندر سنگھ بیدی کا ہر افسانہ معاشرتی، ابتری اور انسانی نفسیات کی بہترین عکاسی کرتا ہے۔ راجندر سنگھ بیدی کا افسانہ گرم کوٹ حقیقت نگاری کی عمدہ مثال ہے۔ ان کا یہ افسانہ شاہکار افسانوں کی صف اول میں پوری آب و تاب سے چمکتا نظر آتا ہے۔ افسانہ گرم کوٹ کا مضمون جس انداز میں راجندر سنگھ بیدی نے باندھا ہے، یہ انہی کے زرخیز قلم کا خاصہ ہے، اور جس طرح یہ افسانہ معاشرتی اور معاشی اونچ نیچ کے ساتھ ساتھ طبقاتی کشمکش کا اظہار کر رہا ہے، ایسا افسانہ کسی عام سے قلم سے نکلنا خارج از امکان ہے۔ افسانہ گرم کوٹ میں راجندر سنگھ بیدی نے میاں بیوی کی محبت کی لازوال داستان کو اس طرح بیان کیا ہے کہ اگر اخلاص، جذبہ احسان اور محبت کا جذبہ موجزن ہو تو ایک بو کلمون زندگی کے لیے پیسہ کوئی اہمیت نہیں رکھتا۔ کہانی لاہور کے پس منظر میں لکھی گئی ہے اور کہانی کا مرکزی کردار خود ادا کر کے راجندر سنگھ بیدی نے اس افسانے کو دوام بخشا ہے، اور اس افسانے میں مصنف خود مرکزی کردار ہے اور سرکاری کلرک ہے جو کہ 4 افراد کا واحد پالنے والا ہے۔ اس کی بیوی شمی اور 2 بچے، بچو بیٹا اور پشپامنی بیٹی شامل ہیں۔ افسانے کا آغاز بہت ہی خوبصورت ہے۔ جب راجندر سنگھ بیدی معراج الدین ٹیلر کی دکان سے گزرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، ان کے دل میں خیال پیدا ہوتا ہے کہ ان کا گرم کوٹ بالکل پھٹ چکا ہے، اور وہ خود سے خیال کرتے ہیں کہ مجھے چاہیے کہ میں ٹیلر ماسٹر کی دکان کے سامنے سے نہ گزروں اور اپنے محکمے کے تفریحی کلب میں بھی نہ جاؤں، تاکہ مجھے اپنے کوٹ کی بوسیدگی کا احساس نہ ہو، کیونکہ کلب میں سنتا سنگھ اور یزدانی کے کوٹوں کے نفیس ورسٹڈ میرے سمندر تخیل پر تازیانہ لگاتے ہیں، تو میں اپنے کوٹ کی بوسیدگی کو شدید طور پر محسوس کرنے لگتا ہوں، کیونکہ وہ پہلے سے کہیں زیادہ پھٹا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ مصنف کے میں پیج نمبر 103 کی ریڈنگ کر رہا ہوں۔ مصنف کے دل میں اپنی بیوی شمی، اپنے بیٹے بچو اور بیٹی پشپامنی کی ضروریات کا خیال ہچکولے لگاتا ہے، اور وہ ایک لمحے کے لیے وہ اپنے کوٹ کی بوسیدگی کو بھول جاتا ہے۔ دوسری جانب بیوی شمی اتنی وفاشار ہے کہ اس کی خواہش ہے کسی بھی طریقے سے راجندر سنگھ بیدی کو نیا کوٹ مل جائے۔ پورا کنبہ غربت کے ہاتھوں بری طرح پس رہا ہے اور زندگی کی سہولیات کو حاصل کرنے سے آری ہے۔ قسم پرسی کی زندگی میں مہینہ گزرتا ہے اور وہ 10 روپے بچانے میں کامیاب ہوتے ہیں، لیکن اس بات کی سمجھ نہیں آتی کہ کون سی ضرورت پوری کی جائے۔ جیسے ہی راجندر سنگھ بیدی نیا کوٹ لینے کا سوچتے ہیں، اس وقت ان کے دل میں اپنی عزیز تر بیوی شمی کا چہرہ آ جاتا ہے اور وہ اس خیال کو فوراً سے جھٹک دیتے ہیں۔ شمی کا کردار ایسی وفاشار بیوی اور ممتا سے بھرپور ماں کا ہے جو شوہر کے لیے گیلی لکڑیوں سے کھانا بناتے بناتے اپنی آنکھیں خراب کر لیتی ہے، لیکن کوئی شکوہ زبان پر نہیں لاتی۔ جب شوہر اپنی بیوی کی انگارہ بنی آنکھوں کو دیکھتا ہے تو گیلی لکڑیاں دینے والے منگل سنگھ کو کوستا ہے۔ راجندر سنگھ بیدی جب بھی نئے کوٹ کے بارے میں سوچتے ہیں تو انہیں یاد آتا ہے کہ ان کی بیوی کو کام دار کانٹے، منی کو 2 سوتی اور بیٹے کے لیے ٹرائی سائیکل اور غبارے چاہیے، اس لیے وہ نئے کوٹ کے خیال کو ذہن سے نکال دیتے ہیں۔ البتہ یہ چیزیں بہت قیمتی نہیں ہیں، لیکن ایک سرکاری کلرک کے لیے ان کا حصول تقریباً ناممکن ہے۔
मुसन्निफ 10 रुपए को खर्च करने की मंसूबा बंदी करते हैं और बाजार जाते हुए ख्यालात का महल तामीर करते हैं। गुलाब जामुन ले जाकर छुपा दूंगा, बच्चों का रद्द-ए-अमल देखने के लायक होगा, बीवी के लिए मीना कर कांटे, और फिर तसव्वुर में उसकी खूबसूरती और खुशी का इजहार, और फिर ताजा कचौरियों के दाम अदा करने के लिए जब जेब से नोट निकालना चाहते हैं तो उसका खो जाना मुसन्निफ को परेशान कर देता है। जब ये तमाम ख्वाहिशात पूरी नहीं हो पाती तो वो नाकाम नामुराद घर लौटता है और अपनी बीवी के सामने हसरत की तस्वीर बने मबहूत नजर आता है, और बीवी का फिर हौसला देना उसकी वफाशारी की गम्माजी करता है। यहाँ पर राजेंद्र सिंह बेदी का फन बुलंदियों को छूता नजर आ रहा है कि किस तरह दिगरगू हालात में भी मियां बीवी एक दूसरे के साथ मोहब्बत और अपनाई से जिंदगी गुजार सकते हैं। यहाँ एक बार फिर राजेंद्र सिंह बेदी के अफसाने में दिलचस्पी और तजस्सुस बरकरार रखने के लिए नोट की बरामदगी का सहारा लेते हैं, और नोट मिल जाने पर दोबारा ख्वाहिशात सर उठाती हैं तो मुसन्निफ एक फहरिस्त बनाकर शुमी को बाजार जाने की तलकीन करता है और कहता है कि ये चीजें ले आओ। फिर शुमी का फहरिस्त को फाड़ देना और ये कहना इतने कले मत बनाइए, फिर नोट को नजर लग जाएगी। अफसाने का आखिरी हिस्सा इंतहाई खूबसूरत है, जिसमें राजेंद्र सिंह बेदी खानदानी मोहब्बत, अपनाई, बीवी की वफाशारी और नोट की अहमियत को बयान करते हैं। शुमी अपनी पड़ोसन खेमो को साथ लेकर बाजार चले जाती है और शौहर के लिए कपड़ा लेकर वापस आ जाती है, और इसके साथ साथ अपनी पड़ोसन से 2 रुपए उधार भी ले लेती है। यहाँ मियां का रद्द-ए-अमल, बच्चों का शोर, शुमी की मुस्कुराहट और इत्मीनान अफसाने को अमर कर देते हैं, और कारी राजेंद्र सिंह बेदी की हकीकत निगारी के फन की दाद दिए बिना नहीं रह सकता। हम कह सकते हैं गरमकोट राजेंद्र सिंह बेदी का एक बड़ा अफसाना है, जिसमें हमें बताया गया है कि खानदान के तमाम अफराद का एक दूसरे की जरूरियात का ख्याल रखना पूरे कुंबे को खुशी और इत्मीनान से सरशार कर देता है। इसके बरक्स अगर सब लोग अपनी ख्वाहिशात पूरी करने के पीछे लगे रहें तो घरेलू जिंदगी अजीरन हो जाती है। लेडीज एंड जेंटलमैन, वही सारी कहानी जो मैंने आपको बताई है वही मैंने आपको अफसाने में मेरी किताब जो गुलजार आबिद है उसमें 102, 103 और 104 सफा नंबर पे ये सारी लिखी हुई है। पर ये फिर भी समझ ना आए कमेंट में बताइए और मैं आपको फिर समझा दूंगा।